अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल है। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की जानिब बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है निगहत डायरी, और उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और उस चैनल पर जो है अभी रिसेंटली एक बहुत ज़बरदस्त नावल जो है वो कंप्लीट हुआ है। नावल का नाम अहद है और मुसन्निफ़ा सोफिया बट है। और ये नावल जो है एक गैर मुस्लिम लड़की के मुस्लिम होने की कहानी है। और जनाब, इस नावल में बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छी अच्छी बातें बताई गई हैं। आप लोग सुनिए, आप लोगों को यकीनन पसंद आएगा। और चैनल को विज़िट करें, उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट सेक्शन में कहानी के हवाले से अपनी राय का इजहार भी कीजिएगा। और नावल के हवाले से जो है वो तकरीबन हर नावल की लास्ट एपिसोड के आखिर में मैं कहानी के हवाले से रिव्यू भी देती हूँ। तो अगर आप कोई कहानी सुनना चाहते हैं मेरे दोनों चैनल्स पर, तो लास्ट एपिसोड की आखिरी 5-7 मिनट जो हैं वो सुन लिया करें। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कहानी कैसी है, आपको सुननी चाहिए या नहीं सुननी चाहिए। बढ़ते हैं हम आज की एपिसोड की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है अपडेट टीवी ने। नावल का नाम है शब आरज़ू तेरी चाह में। मुसन्निफ़ा है नायला तारिक और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 22। तनदही से खाना टेबल पर लगाती वो एक पल के लिए किचन में दाखिल होते अर्श की तरफ मतवज्जा हुई। खिफ़त ज़दा तासुरात के साथ उसकी शौक नज़रों और शरारती मुस्कुराहट पर खामोशी कायम रखे वो वापस पलटकर काउंटर की सिमत चली गई। एक तो तुम्हें छेड़ने का कोई फ़ायदा नहीं, बंदा रद्द-ए-अमल के इंतज़ार में सोचता ही रह जाए मकसद में कामयाबी हुई या नहीं। हाथ वाश करते हुए उसने मुस्कुराती नज़रों से जुनाइशा को देखा। अर्श, कोई और वक्त होता तो मैं तुम्हें अच्छी तरह अपना रद्द-ए-अमल बताती। कब से यहाँ तुम्हारे इंतज़ार में भूख से बेहाल हूँ और तुम बजाय शर्मिंदा होने के मुझ पर विस्लिंग कर रहे हो। हद होती है। हाँ, तुम क्यों शर्मिंदा होने लगे? तुम पर तो जैसे तमाम बेहुदा हरकतें जचती हैं। जुनाइशा के खशमगी लहजे पर वो बेसाख्ता हंसा। पता है, सारा दिन दुराज के निकाह की खुशी और तैयारियों की फ़िक्र में मैंने कुछ खाया पिया तक नहीं। सोचा था रात में आराम से तुम्हारे साथ खाना खाते हुए सारे दिन की रुदात तुम्हें सुनाऊंगी। ज़रूर सुनाओ, तुम्हें सुनने के लिए मुझे करीब के पास ही एक मौका होता है तन्हाई का। वैसे मैं फ़ोटोग्राफ्स देख रहा था। इमाम काम शुरू भी कर चुका। बड़ी वैल्यू है तुम्हारी, वरना अभी तक उसने हसन और हुसैन की बर्थडे का एल्बम तैयार करके नहीं दिया। वैल्यू तो मेरी बहुत है। इमाम ने बहुत वक्त दिया, अपना निकाह का एल्बम वो मुझे 1 हफ्ते में ही देगा। जुनाइशा खुश होकर बोली। आज शहराम भाई और भाभी ने सिर्फ मेरी खातिर भरपूर तरीके से दुराज और जरकाश भाई की खुशी में शिरकत की। मेरे एक ही बार कहने पर रिजा सब ने मिलकर कोई कसर नहीं छोड़ी तैयारियों में, और वो भी इतने शॉर्ट नोटिस पर। यहाँ सबको तुम्हारी इतनी परवाह और कदर इसलिए है जुनैशा कि तुम खुद सबके साथ बहुत अच्छी हो, सबकी इज्जत करती हो, सबको अहमियत देती हो। अर्श ने तारीफ़ी नज़रों से उसके मज़ीद खिलते चेहरे को देखा। अच्छा ये बताओ, खाना कैसा है? बहुत उम्दा, आखिर तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड की शादी का खाना है, अर्श ने फ़ौरन कहा। पता है, सरकाश भाई ने खाने का मेन्यू मुझसे ही पूछकर ऑर्डर किया। जानते हो वो बहुत मशकूर थे मेरे, कह रहे थे आज मेरी वजह से ही वो और दुराज एक हुए हैं। वो शहराम भाई से भी मेरी बहुत तारीफ़ कर रहे थे, और क्यों ना करते। निकाह सादगी से होना था, मगर मैंने कोई कसर बाकी ना रहने दी। इतना खूबसूरत दिन बार बार थोड़ा ही आता है। एल्बम देख कर तो दुराज खुशी से पागल हो जाएगी। बस फिक्र यह है कि अभी किसी पागलपन का मुजाहरा ना करे। पहले ही जरकाश भाई फ्लू और फीवर से बेहाल है। अर्श, तुम मेरी बात सुन भी रहे हो या नहीं? जुनाइशा को यकदम उसकी गैर दिलचस्पी महसूस हुई। मैं बिल्कुल हमातन गोश हूँ। अब यही कह सकता हूँ कि जरकाश बेचारा बहुत नफीस इंसान हुआ करता था। अर्श के गैर संजीदा लहजे पर जुनाइशा ने खफगी से उसे देखा। अर्श, अगर तुम भी निकाह में शिरकत के लिए थोड़ा वक्त निकाल लेते तो जरकाश भाई को खुशी होती। उन्होंने खुद कॉल करके तुम्हें इनवाइट किया था, जुनाइशा ने शिकायत की। सरकाश की खुशी जिसमें है वो अब उसके पास है। वैसे मैंने फ़ोन पर उसे मुबारकबाद दे दी थी। हद होती है किसी से इतनी पुरखाश रखने की, जुनाइशा ने नाराज़गी से कहा। बात सुनो, मुझे कोई ज़रूरत नहीं उससे पुरखाश रखने की। अर्श के संजीदा लहजे पर वो बस उसे देख कर रह गई थी। एक बात बताओ, जब तुम्हें पता था कि निकाह में बस ख़ास लोग मदऊ हैं, तो रिजाब को इन्वाइट करने की क्या ज़रूरत थी? फिर आखिर उसने पूछ ही लिया। दुराज के कहने पर इनवाइट किया। वो चाहती थी कि मैं रिजा और रिजाब को भी ख़ास तौर पर बुलाऊं। इसी बहाने उन दोनों की मुलाकात भी हो गई दुराज से। मुलाकात बाद में भी हो सकती थी जुनाइशा। सरकाश ने जाने क्या सोचा होगा, अर्श ने टोका। अच्छा ही सोचा होगा, क्योंकि वो खुद बहुत अच्छे हैं और मेरी किसी बात पर तो उनका कोई एतराज़ हो ही नहीं सकता।
सुनाइशा कतई लहजे में बोली, जबकि अर्श के तासुरात मज़ीद संजीदा हो गए थे। सुनो, दोबारा मुझे ये मत बताना कि ज़रकाश कितना अच्छा है, क्योंकि मैं ये तुमसे सुनना ही नहीं चाहता। अर्श, तुम इस तरह क्यों कह रहे हो? सुनाइशा ने हैरत से उसे देखा। सुनाइशा, ये मेरी बर्दाश्त से बाहर है कि तुम मेरे सामने किसी और मर्द को अच्छा कहो, उसकी अच्छाइयों का दम भरो। अर्श, तुम जानते हो कि कोई कितना ही अच्छा क्यों ना हो, मगर मेरे लिए तुमसे बढ़कर कोई अच्छा और अहम नहीं हो सकता। हाँ, मैं जानता हूँ, और तुम भी समझ सकती हो कि मैं तुम्हारे लिए इस दर्जे तक हसास क्यों कर हो सकता हूँ। इसीलिए दिल में जो था वो तुमसे कह दिया। मैं ज़ाती तौर पर ज़रकाश को पसंद करता हूँ, उसकी इज़्ज़त भी करता हूँ। अर्श की साफ गोई पर वो खामोश हो रही। क्या सोच रही हो? अर्श ने खामोशी को तोड़ा। कुछ नहीं, बस यूं ही रिजाब की तरफ ध्यान चला गया। आज उसकी कुछ बातें मुझे बहुत अजीब और उलझी हुई लगीं। सुनाइशा का यह कहना अर्श को चौंका गया। मुझे बताओ, ऐसी क्या बातें की उसने तुमसे? अर्श की इस्तफसार पर उसने अपने और रिजाब के दरमियान होने वाली तमाम गुफ्तगू मनो अन दोहरा दी। सुनाइशा, एक तो ये मेरी समझ से बाहर है कि इतने मुख्तसर वक्त में तुम किसी अनजान लड़की से इस हद तक बेतकल्लुफ़ कैसे हो गई कि वो तुम्हारी ज़ाती ज़िंदगी पर और मुझ समेत सब पर अपनी राय दे रही है, तनकीद कर रही है, उल्टे सीधे मशवरों से मुस्तफ़ीद कर रही है। अर्श, वो खुद मेरे साथ बहुत फ्रेंडली रही है। बेतकल्लुफ़ी के बावजूद मैंने तुम्हारे बारे में भी उससे बात करने में पहल नहीं की थी, लेकिन जब उसने खुद ही तुम्हारे बारे में मुझसे बात की तो मैं उसे खामोश तो नहीं कर सकती थी। और फिर जब वो मेरी दोस्त है तो दोस्त होने का मतलब ये नहीं है कि इस घर के मकीनों के बारे में वो तुम्हें वसवसों में डाले, तुम्हारी ज़ातियात में इंतशार फैलाए। अर्श ने नाराज़गी से कहा। तुराज और रिजा के बाद तुम्हें मज़ीद किसी दोस्त की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए थी। खुश इखलाकी मिलनसारी अपनी जगह, मगर तुम पर फ़र्ज़ नहीं है कि इस घर में आने जाने वाले हर इंसान पर तुम भरोसा करो। सुनाइशा, मैं नहीं चाहता कि तुम उससे मज़ीद ताल्लुकात बढ़ाओ। उसे बस एक हद में रखो। ना तुम मौका दोगी, ना वो हद से आगे बढ़ेगी। अर्श की ताकीद पर उसने असबात में सर हिला दिया। वैसे अपने मुतालिक तुम रिजाब की राय को काफ़ी तक़वियत दे रहे हो। मेरे सारे सिंगार धरे के धरे रह गए। उसके ज़िच हो जाने वाले तासुरात पर शिकायत करती वो बमुश्किल मुस्कुराहट छिपा सकी थी। तुम्हारी तारीफ़ करने के लिए मुझे तुम्हारे सिंगार का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं। तुम्हें पता है कि तुम मेरी नज़र में क्या हो, इतना काफ़ी है। तो इसका क्या मतलब है, मेरी तारीफ़ ही नहीं करोगे? सुनाइशा ने हैरत से पूछा। इतनी दूर से तो कभी नहीं करूँगा। अर्श के खशमगी लहजे पर वो बेसाख्ता हंस दी। बेड क्राउन से पुश्त लगाए बैठी वो एक टुक सामने ड्रेसिंग के आईने में दमकते अपने अक्स को देख रही थी। शाने पर पड़ी स्याह चोटी बंद कलियों से गुंधी थी, जिनकी मशहूर कुन महक और ताजगी अरूज पर थी। फूलों के कंगन, चूड़ियों और मेहंदी के हसीन नक्शो निगार ने ही उसे अनोखा रूप बख्श दिया था। सभी चेहरे के तीखे नकूश में बिखरे हुस्न और आज़र्दगी ने निफासत से सजे सवरे रूप को पुरनूर पाकीज़गी से मुनव्वर कर दिया था। शंग्रफी लबों पर मुस्तकिल गहरी चुप रक्सा थी, और अब इस चुप का दामन उसने छोड़ना भी नहीं था। गुजरे वक्त ने उसे यह भी सिखा दिया था कि मुसलसल बोलने से अपनी अहमियत और वक़्त का एहसास किसी को नहीं दिलाया जा सकता, जितना कि खामोश रहकर दिलाया जा सकता है। ईंट का जवाब पत्थर से देने वाले हमेशा दुनिया को खटकते हैं, मगर वो अपनी फितरत के ख़िलाफ़ तो नहीं जा सकती थी। अलबत्ता मुसलसल बोलने से बुरा बनते बनते वो थक ज़रूर गई थी, सो अब चुप रहकर बस आराम करना चाहती थी। ज़िंदगी के इस नए आगाज़ को भरपूर तरीके से जीना चाहती थी। एक मुकद्दस बंधन ने उसे कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया था। इस हसीन आगाज़ को वो गुज़रे वक्त की तलखियों की नज़र नहीं करना चाहती थी। इसीलिए तो राइमा की झिड़कियाँ चुपचाप सुनती रही थी। गहरी सांस लेकर उसने दरो दीवार पर निगाहें डाली, जो उसके लिए अजनबी पहले भी नहीं थे। तभी खुलते दरवाजे पर उसकी निगाहें ठहरी। चाहते हुए भी वो अब निगाहें नहीं फेर सकी थी उस शख्स की जानिब से, जो सिर्फ उसकी मोहब्बत के बलबूते पर नामुमकिन को मुमकिन कर गया था। उसे वापस अपने करीब अपनी दस्तरस में ले आया था, पहले से ज़्यादा इस्तेहकाक के साथ। अपने हाथों पर नज़र जमाए वो दोबारा उसकी तरफ नहीं देख सकी थी, जो कुछ ही फासले पर रुक गया था। राइमा ने गुस्से में बहुत कुछ कहा तुम्हें। मैंने उसे ताकीद की थी कि वो कुछ नहीं कहे, मगर शायद जो गुस्सा उसे मुझ पर था वो भी उसने तुम पर निकाला, क्योंकि उसकी मजबूरी ये है कि वो मेरी बहुत इज्जत करती है और तुमसे बहुत मोहब्बत। दुराज की झुकी पलकों पर निगाह जमाए वो गहरी संजीदगी से बोल रहा था। कभी भी किसी को बहुत इज्जत देकर भी इंसान मजबूर हो जाता है, और कभी किसी से बहुत मोहब्बत करके भी। राइमा ने जो कुछ तुम्हें मेरी वजह से कहा, उस सब के लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। तुम उसकी किसी भी बात को दिल में मत रखना। आपको किसी भी बात के लिए मुझसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं। मैं अपनी हैसियत से अच्छी तरह वाकिफ़ हो चुकी हूँ। मुझे अब किसी की कोई भी तल्ख बात तकलीफ़ नहीं दे सकती।
मान लिया है मैंने, सब ठीक है, बस एक मैं ही गलत रही हूँ। उसके लरजते लहजे पर ज़रकाश ने मुस्तरिब नज़रों से उसकी झुकी पलकों पर चमकते मोतियों को देखा। अगर ऐसा है भी तो इस बात का यकीन रखना, सारी दुनिया तुम्हारी मुखालफत में एक तरफ हो जाए तो दूसरी तरफ तुम तन्हा नहीं होगी, मुझे तुम अपने साथ पाओगी। तुम्हारी हैसियत, तुम्हारा मर्तबा मेरे दिल और ज़िंदगी में कितना बुलंद है ये तुम भी जानती हो दुराज। गंभीर लहजे पर दुराज ने बस एक निगाह उसे देखा जो सामने विराजमान था। जानता हूँ कि तुम बहुत कुछ कहना चाहती हो, तुम्हारे दिल में जिस कदर भी शिकवे गिले हैं सब कह दो दुराज, मैं सब सुनूंगा। मेरे लिए ये बर्दाश्त करना नामुमकिन है कि मेरी गलतियों ने मुझे तुम्हारे दिल के उस मकाम से हटा दिया है जहाँ मैंने हमेशा खुद को देखा। उसके बोझल लहजे पर वो बस नज़र झुकाए खामोश रही। मुझे बताओ दुराज, मैं ऐसा क्या करूँ कि तुम्हारे दिल में मुझे वापस वही मुकाम मिल जाए। ये सज़ा बहुत भारी है कि तुम बहुत करीब होने के बावजूद बहुत दूर दिखाई दे रही हो। बुझे लहजे पर दुराज को उसकी जानिब देखना पड़ा। वजीह चेहरे पर थकन नुमाया थी, हमेशा रोशन रहने वाली गहरी आंखों की चमक मादूम थी। मैं किसी समझौते के तहत वापस नहीं आई ज़रकाश, मुझे आप तक ही आना था क्योंकि मेरी मंजिल आप है। ज़िंदगी के सफ़र में आपकी हमराही अगर मेरी ख्वाहिश रही है तो इस ख्वाहिश में कुदरत की भी रजामंदी शामिल हो चुकी थी। इसीलिए ना आप पीछे हटे, ना मुझे साबित कदमी में कमज़ोर पड़ने दिया। मुझे कदर है इसकी कि आपने क्या कुछ कुर्बान करके मुझे अपनी ज़िंदगी में ऐसा मुकाम दिया है जिसके मैं काबिल ना थी। आपने अपनों के दिए गए ज़ख्म तो सीने पर सजा लिए, लेकिन हमारे ताल्लुक़ को बीच मंझधार में नहीं छोड़ा। इस ताल्लुक़ को आज दुनिया की नज़र में भी एक मुक़द्दस नाम देकर आपने सच्चे पाकीज़ा जज्बों को खाक में मिलने से बचा लिया। ताई अम्मी ने मुझे आपके लिए कबूल करके मुझे मेरी ही नज़रों में सुरखरू कर दिया। वो आपकी माँ है, इसीलिए तो उनका दिल और ज़र्फ़ आप जैसा ही वसी है। आपकी हर गलती को भुलाकर आप तक आने के लिए इतना ही काफ़ी था। धीमे लहजे में कहती वो एक पल को रुकी और फिर नज़र उठाकर ज़रकाश की जानिब देखा, जिसका दिल सीने में ही नहीं आँखों में भी धड़क रहा था। दुनिया इधर से उधर हो सकती है, मगर जो मुकाम मेरे दिल में आपका है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। वो मुकाम आज भी आपका है और हमेशा आपका ही रहेगा। आपकी कोई गलती, कोई अमल उस मुकाम से आपको नहीं हटा सकता। उस मुकाम की जानिब निगाह उठाने की गुस्ताखी तो मैं खुद भी नहीं कर सकती। मैं तो बस आपके उस मुकाम की पहरेदार हूँ, उसकी हिफाजत पर मामूर हूँ। उसके मुस्तहकम लहजे और लबों पर बिखरी पुरयकीन मुस्कुराहट ने दम बखुद बैठे ज़रकाश में जैसे नई रूह फूंक दी थी। जज्बात से मगलूब वो कुछ कह ना सका, बस दुराज का मोमी हाथ अपने होंठों से लगा लिया था। मुझे माफ़ कर दें, मेरी हट धर्मी ने आपको तकलीफ़ पहुँचाई, बहुत तंग किए रखा। दुराज के कहने पर ज़रकाश ने गहरी नज़रों से उसके शर्मिंदा चेहरे को देखा। तुम्हें यह लग रहा है कि आज भी बहुत आसानी से माफ़ी मिल जाएगी, है ना? ज़रकाश की मुस्कुराती नज़रों पर वो मुस्कुराहट छुपाने की नाकाम कोशिश करती नज़र झुका गई। माफ़ी तलाफ़ी के मामले पर गौर कर लेंगे, पहले हिसाब तो वो सारे बेबाक हो जाए जिनका अंबार लगा रखा है तुमने। उनसे मुकर भी नहीं सकती तुम। दामन बचाकर तुम्हें मैं फ़रार नहीं होने दूंगा दुराज। अब क्या होगा तुम्हारा? वरफ्ता निगाहों और शौक लहजे पर वो महजूब ज़दा गुलरंग होता चेहरा हाथों में छुपा लेना चाहती थी, मगर ज़रकाश ने उसके हाथ पकड़ लिए थे। वो बहुत ढके छुपे तरीके से मुझ पर वाज़े कर चुकी थी, बल्कि दूसरे मानों में ख़बरदार कर चुकी थी कि मैं तुम्हारे और उसके मामले से दूर रहूं, यही मेरे हक़ में बेहतर है। लेकिन इसके बावजूद मैं तुम्हारी खातिर सिर्फ़ अर्श की ताकीद पर पूरी ज़िम्मेदारी के साथ अपना काम कर रहा हूँ। अगर कोई शख्स उसके ताक़ुब में है तो मेरी बताई गई ये इन्फॉर्मेशन तुम्हें रिजाब के सामने खोलने की क्या ज़रूरत थी? वो अब होशियार रहेगी, अपने इर्द गिर्द की हर मुमकिन ख़बर रखेगी। अब ऐसे में मैं किस तरह उस पर नज़र रख सकूँगा? इमाम शदीद नागवारे और झंझलाहट के दरमियान बोला, जबकि अर्श की संजीदा नज़रें जिब्रान पर मरकूज़ हो गईं, जो फौरी तौर पर कुछ कह नहीं सका था। मैं ये जानना चाहता था कि उस शख्स से रिजाब का कोई ताल्लुक़ किस हद तक बाकी है, और ये भी कि वो किस मकसद से रिजाब के पीछे आ रहा है। जिब्रान उन दोनों से नज़र मिलाए बगैर बोला, इसका ताल्लुक़ किसी से भी हो, कोई भी किसी भी मकसद से उसके ताक़ुब में हो, तुम्हें इससे क्या लेना देना? यहाँ ख़तरा तुम समेत सबके सरों पर मंडला रहा है और तुम्हें उसकी फ़िक्र पड़ी है जो ख़तरे का बाइस है। इमाम ज़िच होकर बरसा, वो कोई खून आशाम बला नहीं जो तुम उसे यहाँ सबके लिए ख़तरा करार दे रहे हो। उसका टारगेट सिर्फ मैं हूँ। मेरे साथ उसे क्या करना है ये वो जानती है, मगर मुझे उसकी बात पर यकीन है कि वो मेरे गुनाह की सज़ा किसी और को नहीं दे सकती। जिब्रान अपने लफ्ज़ों पर ज़ोर देता उन दोनों से ही मुखातिब हुआ। तुम्हें अब भी उसकी बात पर यकीन है? इमाम ने दंग नज़रों से उसे देखा। जिब्रान, वो इस शहर के सबसे मारूफ साइकेट्रिस्ट के पास यूं ही हाज़िरी लगाने नहीं गई थी।
वहाँ बाकायदा सेशन होते हैं उसके। मैं सारी मालूमात कर चुका हूँ। वो एक तवील अरसे से उस साइकेट्रिस्ट के ज़ेरे इलाज है। ये जानने के बाद अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि वो किसी मामूली ज़हनी और नफ्सियाती मसाइल से दो चार नहीं। अगर वो किसी साइकेट्रिस्ट के ज़ेरे इलाज है तो ये बात काबिल गिरफ्त कैसे हो सकती है? इसे बुनियाद बनाकर तुम क्या साबित करना चाहते हो? जिब्रान सुर्ख चेहरे के साथ उघड़े लहजे में मुखातिब हुआ। इमाम कुछ साबित नहीं करना चाहता, वो सिर्फ हकीकत बताकर तुम्हें होशियार करना चाहता है, जिस पर तवज्जो देने की बजाय तुम रिजाब के हर लफ्ज़ पर आंखें बंद किए यकीन किए बैठे हो। मैं उस पर यकीन नहीं करने वाला। घर में भाभी, बच्चे और जुनाइशा है। इमाम ठीक कह रहा है। वो यकीनन किसी मामूली नौयत के नफ्सियाती मसाइल का शिकार नहीं। हम रिस्क नहीं ले सकते। वो यहाँ किसी को भी नुकसान पहुँचा सकती है। कम अज़ कम मैं उस पर अंधा भरोसा नहीं कर सकता। तुमसे दुश्मनी रख कर वो तुम्हारे इर्द गिर्द मौजूद लोगों से हरगिज़ मुखलिस नहीं हो सकती। इसका सबूत वो तमाम बातें हैं जो उसने जुनाइशा से करके उसे हम सबसे बदजन करने की कोशिश की। अर्श बिगड़े लहजे में बोला। अर्श, खदशात मुझे भी थे उसकी तरफ से जिनको वो भांप गई थी। उसने वाज़े तौर पर मुझसे कहा है कि वो मेरे और अपने मामले में किसी तीसरे को नहीं घसीटना चाहती। मुझसे भी वो यही चाहती है। मैंने बिला वजह उस पर यकीन नहीं किया। मेरी वजह से वो यहाँ किसी को नुकसान नहीं पहुँचाएगी। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर मैं सबको मुश्किल में नहीं डाल सकता। जिब्रान मुस्तरिब हुआ। वो तुम्हारी ज़िंदगी में आसानियाँ और राहतें बखेरने नहीं आई। अगर तुमने वाकई उसका चेहरा गौर से देखा है तो तुम्हें उससे किसी भी अच्छाई की तवक्का नहीं रखनी चाहिए। इमाम का लहजा तंज़िया हुआ। जिब्रान, वो वाज़े कर चुकी है अपने हर रद्द-ए-अमल से कि वो सारी ज़िंदगी तुम्हें ज़हनी अज़ियत में यूं ही मुब्तला रखेगी, मगर कभी माफ़ करने की गलती नहीं करेगी। तुम्हें उससे इस तरह निजात नहीं मिलने वाली। या तो तुम खामोशी तोड़कर भाई के सामने एतराफ़ कर लो, वो अपने तौर पर इस मामले को संभाल सकते हैं, या फिर मुझे रिजाब के हवाले से सारी हकीकत जुनाइशा के गोश गुजार करने दो। रिजा टेरेस से कहाँ तक रिजाब पर नज़र रख सकेगी? जुनाइशा को होशियार करना ज़रूरी है। भाभी को अगर रिजाब की तरफ से ख़बरदार किया तो वो घबराहट में सारा मामला बिगाड़ देंगी। तुम्हें इनमें से कोई एक ऑप्शन इस्तेमाल करना पड़ेगा। अर्श कतई अंदाज में बोला। तुम चाहते हो कि रिजा के बाद अब मैं जुनाइशा से भी नज़र मिलाने के काबिल ना रहूं? जिब्रान कमज़ोर लहजे में बोला। ऐसा हरगिज़ नहीं होगा, मुझ पर यकीन रखो। मैं जानता हूं कि मुझे किस तरह जुनाइशा को सारी बात बतानी है। अर्श, सच ये है कि एक न एक दिन मुझे जुनाइशा की नज़रों में भी मुँह के बल गिरना है, लेकिन क्या तुम मुझे थोड़ा वक्त नहीं दे सकते? मैं अभी रिजाब के मामले में कोई कदम नहीं उठाना चाहता। आखिर तुम्हें किस वक्त का इंतज़ार है? इमाम ने ज़िच होकर पूछा। जितना तेज़ी से वो जुनाइशा और रिजा के करीब हो रही है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है उसके मकासद का। उसने देख लिया है मुझे अपने ताक़ुब में। वो कैसे बेखबर रह सकती है कि रिजा ने उसकी एक एक हरकत पर नज़र रखी हुई है। एक बात अभी बता रहा हूँ, उसने अगर रिजा को ज़रा भी नुकसान पहुँचाया, मुझे दी गई धमकी के मुताबिक, तो ना मैं खामोश रहूँगा, ना तुम्हें छोड़ूंगा और ना उसे। जिब्रान की ढिठाई पर इमाम बुरी तरह बिगड़ कर कहता वहाँ से चला गया। अर्श बस खामोशी से बगौर जिब्रान के तासुरात देखता रहा, जो किसी सोच में गुम जैसे वहाँ मौजूद ही नहीं था। इमाम, तुमने जानबूझकर मेरी रोती बसोरती तस्वीर ली है निकाह के वक्त। ये अच्छा नहीं किया तुमने। अपने टेरेस पर मौजूद रिचा सख्त झल्लाई हुई थी। इमाम की गलती नहीं है, तुम तो हमा वक्त रोती हुई नज़र आती हो। कभी इमाम का रोना, कभी फ़लाँ का रोना। जुनाइशा से चाय का मग लेते जिब्रान ने लुक़मा दिया। तुम तो बस हमेशा मेरे ख़िलाफ़ बोलना। मजाल है जो मेरे मुताल्लिक़ कोई अच्छी बात तुम्हारी ज़ुबान पर आ जाए। रिजा के जल उठने पर जुनाइशा बेसाख्ता हंसी। मैं क्यों जानबूझकर ऐसा करूँगा? आखिर तुम्हें बेगानी शादी में इतना रोना डालने की ज़रूरत ही क्या थी? जिसका निकाह था वो भी नहीं रोई इतना, इमाम ने कोफ्त से कहा। तो अब क्या करूँ? ऐसे ही मौक़ों पर याद आ जाते हैं तुम्हारे लगाए गम। कहीं से खालिस जहन मिल जाए तो हर गम का ही मदावा हो जाए। रिजा किलस कर बोली। रिजा, मुझे बस एक मौका दो, जिब्रान फिर दरमियान में बोला। इसके गम का मदावा करने के लिए? जुनाइशा ने पूछा। नहीं, खालिस जहर लाने के लिए। जिब्रान के जवाब पर वो बेसाख्ता हंसी, इस बात से कतई बेखबर कि रिजाब की तेज़ निगाहें दूर से ही उस पर और जिब्रान पर जमी हैं। ड्राइंग रूम की विंडो के साथ रखी टेबल के गिर्द बैठी वो हसन और हुसैन को पढ़ाते हुए टेरेस की जानिब से उभरती आवाज़ों को काफ़ी देर से सुन रही थी। लाउंज की विंडोज़ से उसे टेरेस का मंजर भी वाज़ेह दिखाई दे रहा था। इस वक्त जिब्रान बहुत खुशगवार मूड में करीब खड़ी जुनाइशा से मुखातिब था, जो उसे बगौर सुन रही थी। रिजाब को अपनी रगों में अंगारे दौड़ते महसूस हो रहे थे। उसकी भड़कती तेज़ निगाहें बिना पलक झपके जिब्रान पर जमी थी, जो बददस्तूर जुनाइशा की तरफ मतवज्जा था। लब भींचे वो एक झटके से उठकर तेज़ कदमों से ड्राइंग रूम से निकली कि टेरेस की तरफ से आते इमाम को देखकर उसके कदम रुक गए थे। कैसे हो इमाम? रिजाब की नज़रें और लहजा दोनों चुभते हुए थे।
ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک نہیں ہوں کیونکہ میری بات نہ مان کر تم نے مجھے کافی مایوس کیا ہے۔ اس کے سرد لہجے پر امام کچھ کہہ نہیں سکا، نہ ہی کوئی راہ فرار سجھائی دی۔ مجھے اچھی طرح اندازہ ہے کہ ریچا کہاں تک میرے معاملے میں انوالو ہے اور تم کہاں تک میرے تعاقب میں گئے ہو۔ ان اہم کانہ حرکتوں سے تم لوگ کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ کم از کم ریچا کو تو اس شخص کے لیے استعمال مت کرو جسے عورت کی عزت تک کرنا نہیں آتا۔ شدید برہمی سے کہتی وہ یکدم رک کر عرش کی طرف متوجہ ہوئی، جس کی آمد اسی وقت ہوئی تھی جبکہ عرش حیران نظریں امام پر تھیں، جو موقع غنیمت جان کر تیز قدموں سے واپس ٹیرس کی طرف چلا گیا۔ مگر اب عرش کے لیے ناممکن تھا رجاب سے کترا کر نکل جانا۔ پہلی سرسری ملاقات کے بعد اب یہ موقع آیا تھا کہ جس میں رجاب سے سامنا ہو رہا تھا۔ زنائشہ سے پوچھنا پڑے گا آج سورج کہاں سے طلوع ہوا تھا کہ آپ سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ سلام دعا کے بعد رجاب نے بلا تکلف کہا، میرے خیال میں اسے صرف اتفاق ہی کہا جا سکتا ہے۔ عرش سنجیدگی سے بولا، راسب بھائی کیسے ہیں؟ آغا جان ٹھیک ہیں اور زرق بھی۔ رجاب کے معنی خیز لہجے میں زرق کا ذکر نکالنا اسے چونکا گیا۔ میں زرق کے اس جارحانہ رد عمل کے لیے تم سے بہت شرمندہ ہوں۔ مجھے بہت غصہ تھا اس کی حرکت پر۔ میں زرق سے ایسے کسی فعل کی امید نہیں رکھتی تھی۔ شاید وہ خود بھی سمجھ نہیں پایا تھا کہ جذبات میں وہ کس طرح کسی کی جان لینے پر آمادہ ہو گیا۔ اسے اپنی غلطی کا پورا احساس ہے۔ میں اس بات کی ضمانت لیتی ہوں کہ آئندہ وہ ایسا نہیں کرے گا جو تمہارے یا زنائشہ کے لیے نقصان دہ ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اسے دل سے معاف کر دو۔ زرق کے خلاف میرے دل میں نہ کل کچھ تھا نہ آج ہے، عرش نے صاف گوئی سے کہا۔ تو پھر زنائشہ سے تم زرق کے بارے میں اب تک کوئی بات کیوں نہیں کر سکے؟ زرق بہت بے چین ہے، پریشان ہے، کیونکہ تم نے اسے زنائشہ سے دور رہنے کی تاکید کی ہے۔ کم از کم اسے اتنا حق تو ہونا چاہیے کہ وہ زنائشہ کو دور سے ہی ایک نظر دیکھ کر تسلی کر سکے۔ آپ نے ٹھیک کہا، میں زرق کے جذبات بھی سمجھ سکتا ہوں۔ میں نے مجبوراً زرق کو تاکید کی کیونکہ زنائشہ اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ کوئی مستقل اس کے تعاقب میں ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ یہ تعاقب کافی عرصہ سے جاری ہے۔ میں اسے پریشان اور خوفزدہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے زرق کو روکنا پڑا۔ جہاں تک بات ہے کہ زنائشہ اب تک زرق سے بے خبر کیوں ہے، تو سچ یہ ہے کہ زرق صرف اس کا بھائی نہیں، اس کے دل پر لگا گہرا زخم بھی ہے۔ میں زرق کو اچانک اس کے سامنے لے جا کر کھڑا نہیں کرنا چاہتا۔ زنائشہ کو ذہنی طور پر پہلے تیار کرنا ہوگا، زرق کے بارے میں تفصیل سے اسے بتانا ہوگا۔ یہ بس اتفاق ہے کہ زنائشہ کے یہاں آنے کے بعد سے حالات کچھ ایسے رہے کہ مجھے کوئی مناسب موقع نہیں مل سکا، اور آج کل جو مصروفیات ہیں زنائشہ کی ان سے آپ بھی واقف ہیں۔ ہاں میں جانتی ہوں، زنائشہ کی دوست دراج کی شادی کے ریسیپشن میں ابھی 3-4 دن باقی ہیں، وہ اسی کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ تائیدی انداز میں کہتی رجاب یکدم اس لمحے چپ ہو گئی جب اس نے زنائشہ کو اپنی طرف آتے دیکھا، جبکہ زنائشہ نے چونک کر بغور ان دونوں کو دیکھا۔ خیریت ہے؟ آپ دونوں اس طرح خاموش کیوں ہو گئے؟ زنائشہ کو بہت عجیب لگا عرش کا بھی خاموشی سے اپنی طرف متوجہ ہونا۔ تم چاہتی ہو کہ ہم تمہارے سامنے بھی تمہاری تعریف کریں؟ رجاب کے یکدم خوشگوار اور مسکراتے لہجے پر وہ بمشکل مسکرائی۔ تمہاری چائے تیار ہے، ٹیرس پر آ جاؤ، وہیں چائے لے آتی ہوں۔ رجا بھی پوچھ رہی ہے تمہیں۔ رجاب اسے مخاطب کرتی ٹیرس کی طرف چلی گئی، جبکہ زنائشہ ایک کڑی نظر عرش پر ڈالتی خود بھی جانے کے لیے پلٹ گئی۔ زنائشہ، اس کے تیور بھانپتے ہی عرش نے اسے روکنا چاہا، مگر وہ انسنی کر گئی۔ اس کی بدگمانی کے خدشے کے پیش نظر عرش نے اس کے پیچھے جانے میں دیر نہیں کی تھی۔ آسمان پر بہت آہستگی سے تاریکی کے پر سمٹ رہے تھے۔ صبح کی سفیدی نمودار نہیں ہوئی تھی، مگر خوشی لہان پرندوں کی چہچہاہٹیں ایک نئی روشن صبح کی نوید تھی۔ وسیع اور اس رقبے پر پھیلے سبزے پر ان دونوں کے سوا کوئی نہ تھا، البتہ ٹریک پر چند ایک افراد دوڑتے دکھائی دے رہے تھے۔ لائٹس اتنی تعداد میں ضرور آن تھیں کہ تاریکی کا غلبہ نہیں تھا۔ ہر منظر واضح تھا، پاک صاف خوشگوار مہکتی فضا میں گہری سانس بھرتے ہوئے۔ شبنم میں بھیگی گھاس پر وہ اس کے ہم قدم تھا، جو بہت خاموش تھی۔ جبینِ ناز پرشکن تھی، شال میں قید وہ جانے کن سوچوں میں گم تھی۔ زنائشہ، اتنی منتوں کے بعد میں نے تمہیں یہاں ساتھ آنے پر راضی کیا تو صرف اس لیے نہیں کہ مجھے تمہارے ساتھ واک کرنا تھی۔ مجھ سے باتیں کرو، مجھے بات کرنی ہے تم سے۔ بالآخر عرش نے خاموشی کو توڑا۔ مگر مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، یہ تم بھی جانتے ہو۔ ایک ناگوار نگاہ اس پر ڈالتی وہ بولی، تم ایک ذرا سی بات کو اتنی اہمیت دے کر کیوں بڑھانا چاہتی ہو؟ وہ زچ ہوا۔ ٹھیک ہے، تمہارے دل میں جو ہے سب کہہ ڈالو، کم از کم تمہاری آواز تو سن سکوں گا میں۔ میرے کچھ کہنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، تم نے طے کر رکھا ہے کہ میرے کسی سوال کا جواب نہیں دینا۔ وہ ہنوز روٹھے انداز میں بولی، تو کیا جواب دوں تمہارے سوال کا جس کا کوئی سر پیر نہیں؟ میں بتا چکا ہوں کہ میرے اور رجاب کے درمیان رسمی گفتگو ہی ہوئی اور کچھ نہیں۔ عرش، بار بار ایک ہی بات مت دہراؤ جو کہ سچ بھی نہیں۔
مجھے دور سے ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ تم سے بہت سنجیدہ نوعیت کی بات کر رہی تھی، رسمی سی نہیں۔ سنائشہ، دوسری ملاقات میں میری اس سے کیا سنجیدہ گفتگو ہو سکتی ہے؟ میری تو اس سے براہ راست بات بھی کل پہلی بار ہوئی، وہ بھی اس بہانے کہ اس نے مجھے مخاطب کرنے میں پہل کی۔ اب میں صرف سلام کا جواب دے کر اسے اگنور تو نہیں کر سکتا تھا نا؟ عرش، میں جانتی ہوں کہ رجاب سے تمہاری کوئی جان پہچان نہیں، رجاب کی بے تکلفی سے بھی میں واقف ہوں۔ مجھے پھر بھی یہ بات بے سکون کر رہی ہے کہ تمہارے اور اس کے درمیان ایسی کون سی رسمی گفتگو ہو رہی تھی جو پورے 10 منٹ تک جاری رہی، مگر میری مداخلت نے اس گفتگو کا سلسلہ توڑ ڈالا۔ سچ چھپانے کے لیے تم مجھ سے غلط بیانی کر رہے ہو، تم نے میرے یقین اور اعتبار کو بھی شرمندہ کر دیا ہے، وہ شدید تعصب سے کہہ رہی تھی۔ میں اور تم ایک دوسرے کے چہرے سے ہی اندر کے موسم کو پہچان لیتے ہیں، ہم چاہ کر بھی ایک دوسرے سے کچھ چھپا نہیں سکتے۔ یہ جانتے ہوئے بھی تم کتنے یقین سے مجھے غلط قرار دے رہے ہو۔ جب مجھے یقین آ جائے گا کہ میں تمہارے معاملے میں اس طرح دھوکہ دے سکتی ہوں، تب میں تم سے بات کر لوں گی، مگر مجھے ابھی مجبور مت کرو۔ بات ختم کر کے اس نے آگے بڑھنا ترک کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر چلی جاتی، عرش نے اس کا ہاتھ تھام کر روک لیا۔ شدید خفگی سے زنائشہ نے اسے دیکھا جو اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام سے لگائے قریب ہوا۔ ذرا غور کرو اور بتاؤ اس وقت میرا دل تم سے کیا کہہ رہا ہے؟ گہری مسکراتی نظروں سے عرش نے اس کے ماتھے کی شکنوں کو دیکھا۔ یہی کہ تمہیں مجھ سے صرف سچ بولنا چاہیے، وہ فوراً بولی۔ بس یہ دل ہی تو دغا باز ہے، تمہارے سامنے منمانیاں بھول جاتا ہے۔ اس کے ہارے انداز پر زنائشہ نے اسے دیکھا۔ یہ بھی جانتا تھا کہ غلط بیانیوں سے تمہیں مطمئن نہیں کر سکوں گا اور ڈھٹائی بھی نہیں چلنی۔ مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تم سے اس بارے میں بات نہیں کر سکتا۔ بس اتنا کہوں گا کہ میرے اور رجاب کے درمیان جس شخصیت کے بارے میں بات ہو رہی تھی اس سے بہت جلد تمہیں آگاہ کرنے والا ہوں، بس مجھے تھوڑا وقت دو۔ لیکن عرش، اور کوئی سوال ابھی مت کرنا، اس نے درمیان میں اسے روکا تھا جو سخت الجھن میں گرفتار ہو چکی تھی۔ سنائشہ، تمہیں مجھ پر بھروسہ ہے تو بے فکر ہو جاؤ، معاملہ جو بھی ہے اس میں تمہاری خوشی پوشیدہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ تجسس میں تم رجاب سے کوئی سوال نہیں کرو گی، تمہارے ہر سوال کا جواب صرف میں دوں گا، سمجھ گئی؟ عرش کے تنبیہی انداز پر وہ بگڑے انداز میں ہاتھ چھڑاتی آگے بڑھ گئی۔ مسکراتی نظروں سے وہ اسے سرخ پھولوں سے لدے درخت کی گھنی شاخوں تلے گم ہوتا دیکھتا رہا اور پھر اسی جانب بڑھتے ہوئے آسمان کا جائزہ لیا جہاں تاریکی چھٹ چکی تھی۔ کوئل کی سریلی تان فضا میں رس گھول رہی تھی۔ درخت کے چوڑے تنے سے پشت لگائے وہ بس ایک پل کو اس کی طرف متوجہ ہوئی جو اس کے سر سے اوپر درخت کے تنے پر ہاتھ جمائے قدرے اس کی جانب جھکا تھا۔ ناراض ہو گئیں؟ ریشمی رخسار کو پوروں سے چھوتا وہ دھیمے لہجے میں گنگنایا۔ اب کیا کہوں تم سے، سوال کرنے کی بھی اجازت نہیں دی تم نے، وہ کچھ روحانسے انداز میں بولی اور پھر رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ عرش، میری بات سنو۔ زنائشہ نے بڑی چاہت سے اس کے چہرے کے گرد ہاتھ رکھے۔ خبردار، عرش کی کرخت آواز پر وہ کرنٹ کھا کر ہاتھ پیچھے ہٹا گئی۔ خبردار، جو یہ ہتھیار مجھ پر اپنے مطلب کی بات اگلوانے کے لیے استعمال کیے تو کیا کرو گے تم؟ زنائشہ نے ابرو چڑھا کر اسے گھورا۔ تو میں انتظار نہیں کروں گا تمہارے دلہن بننے کا، ایسے ہی ہاتھ پکڑ کے گھر لے جاؤں گا۔ اتنے ہی جیدار ہو تو پہلے ہی یہ کام کر لیتے۔ زنائشہ نے خشمگی نظروں سے اسے دیکھا اور منہ پھیر گئی۔ عرش، تمہیں ذرا بھی میری پریشانی کی پرواہ نہیں؟ کچھ تو بتاؤ مجھے، وہ کون شخص ہے؟ کیا کہتی ہے رجاب اس کے بارے میں؟ عرش کے خاموشی سے دیکھتے رہنے پر وہ خود ہی کہہ اٹھی، مگر جواب نہ تارت۔ وہ کچھ دیر تک اسے دیکھتی رہی تھی، پھر سر جھٹک کر موضوع بدل دیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک ہی منظر بار بار لہرا رہا تھا، زنائشہ کا کھلکھلاتا چہرہ اور اس کے قریب جبران کا مسکراتا مطمئن چہرہ جو اسے انگاروں پر دھکیل رہا تھا۔ دیوار سے نظریں ہٹا کر اس نے دائیں جانب ڈریسنگ کے آئینے میں اپنے چہرے کو دیکھا۔ یکدم اسے دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ کتاب ایک طرف ہٹا کر وہ کمرے سے باہر نکل آئی۔ جانے سب کہاں تھے؟ لاؤنج میں پہلی خاموشی سے اسے وحشت ہو رہی تھی۔ راسب کے کمرے تک آتے ہی ادکھلے دروازے پر اپنا نام سن کر اس کے قدم رکے تھے۔ میرے لیے یہ بہت ناقابل یقین بات ہے کہ اتنے کم وقت میں رجاب نے 3 لڑکیوں کو دوست بنا لیا، اور تو اور ان میں سے ایک کے نکاح میں بھی شرکت کی، ورنہ وہ تو اس قسم کی تقریبات میں جانے سے ہی صاف انکار کر دیتی تھی۔ راسب کی حیران آواز بخوبی سنائی دی۔ میں تو پہلے ہی آپ سے کہہ رہی تھی کہ شہر کی طرف آنے جانے سے اس میں بہت تبدیلی آئی ہے، وہ اب لوگوں میں گھلنے ملنے سے کتراتی نہیں۔ یہ تو آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا کہ رجاب اب خوش رہنے لگی ہے۔ پہلے اسے خاموشی اور تنہائی پسند تھی، اب ایک دن وہاں نہ جائے تو بوریت کی شکایت کرتی ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اس میں جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں وہ صاف ظاہر بھی ہیں۔ مجھے تو اب افسوس ہوتا ہے کہ میں شہرام سے اتنی دیر سے کیوں ملا۔ شہرام اور ان کی فیملی سے پہلے تعلقات ہوتے تو رجاب میں یہ مثبت تبدیلیاں بھی بہت پہلے سے ہو گئی ہوتی۔
बस अब मेरा कहना तो यही है कि अब आप उसे साइकेट्रिस्ट के पास जाने पर मजबूर ना कीजिएगा। वैसे भी अब उसके डॉक्टर बहुत मुतमईन हैं, आप भी वहम से दामन छुड़ा लें। रिजाब बिल्कुल नॉर्मल है, उसे किसी डॉक्टर की ज़रूरत नहीं। निदा पुरयकीन लहजे में बोली। निदा बस अब तो ये ख्वाहिश है कि शहराम के घराने जैसा अच्छा घराना रिजाब के लिए मिल जाए। मेरी ये दिलीना ख्वाहिश है कि रिजाब को शादो आबाद होता देखूं। जाने वो मुबारक साथ कब ज़िंदगी में आएगी जब मैं उसे दुल्हन के रूप में देखूंगा, उसे धूमधाम से रुखसत करूंगा। रासिब के लहजे में नुमाया यास व हसरत ने साकित खड़ी रिजाब का दिल मुट्ठी में जकड़ लिया था। वो मुबारक साथ भी ज़रूर आएगी हमारी ज़िंदगी में, अच्छी उम्मीद रखें। रिजाब के लिए आपने जो ख्वाब देखे हैं वो पूरे होंगे। निदा और जाने क्या कह रही थी, मगर वो मज़ीद वहाँ रुक नहीं सकी। भारी दिल के साथ अपने कमरे में आकर वो काफ़ी देर तक कुछ सोचती रही और फिर एक कतई फैसला करने के बाद अपना फ़ोन साथ लिए बाहर लॉन में निकल आई। चेयर पर बैठी वो चंद लम्हों तक किसी मामले पर गौर करती रही और फिर उसे कॉल की जो यकीनन इसकी तवक्का ना रखता था। मैं घर के बाहर तुमसे मिलना चाहती हूँ, बताओ किस वक्त मिल सकते हो। किसी भी रस्मी तारुफ के बगैर वो उसे मुखातिब कर गई थी। दूसरी जानिब उसकी आवाज़ सुनने के बाद जिब्रान को वाकई अपने मुखातिब के किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं रही थी। कल सुबह किसी वक्त उसे सोचने का मौका दिए बगैर उसने पूछा। सुबह तो ऑफिस के वर्किंग आवर्स में मुमकिन नहीं, जिब्रान ने हकीकतन टाला। क्या जॉब करते हो? इंजीनियर हो। शाम का कोई वक्त बता दो। शाम का सारा वक्त मेरा शोरूम में गुजरता है। हाँ मुझे पता है तुम्हारा शोरूम है, एड्रेस बताओ। उसके खुश्क लहजे पर जिब्रान ने फ़ौरन एड्रेस बता दिया। शाम को आप वहाँ आ सकती हैं, मुंतज़िर रहूँगा। जिब्रान की धीमी आवाज़ मुकम्मल सुने बगैर वो लाइन डिस्कनेक्ट कर गई। रासिब की दिलीना ख्वाहिश और अपने लिए उनके ख्वाब से वो पहले भी नावाकिफ़ नहीं थी, ना ही जिब्रान की सज़ा उसने अचानक मुतय्यन की थी। वो इस बारे में पहले ही सोच रही थी, लिहाजा अपनी सोच पर अचानक अमल कर लेने का महरिक रासिब नहीं थे। अलबत्ता वो बहाना ज़रूर बन गए थे। असल महरिक तो यकीनन वो खुशगवार ताल्लुकात बने थे जो उसने जिब्रान और जुनाइशा के दरमियान महसूस किए थे। वो जानती थी कि यह कोई मायूब चीज़ ना थी। उस घर के सभी अफराद के साथ जुनाइशा के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। उसने देखा था कि शहर और शहराम कितनी अहमियत देते हैं जुनाइशा को। हर तरफ जुनाइशा के नाम की पुकार सुनाई देती थी। बस एक जिब्रान का जुनाइशा को पुकारना, उसे मुखातिब करना उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ये बहुत उलझा देने वाली जलन खुद उसकी समझ से बाहर और काफ़ी तशवीशनाक थी। ये सब जो भी था कम अज़ कम जिब्रान के लिए उसके दिल में बेदार नहीं होना चाहिए था। शोरूम में दाखिल होकर उसने रुके बगैर अतराफ़ का जायज़ा लिया। काउंटर की तरफ कोई ना था। दाएं जानिब ग्लास वाल के दूसरी तरफ मुख्तलिफ गाड़ियों की कतारों के दरमियान कुछ लोग खड़े दिखाई दे रहे थे। उनमें से कोई उसकी तरफ मतवज्जा ना था। तेज़ कदमों से नाक की सीध में चलती वो ग्लास डोर तक पहुंची और अंदर दाखिल हो गई। जिब्रान के सामने मौजूद दो अफराद भी चौंक कर उसकी तरफ मतवज्जा हुए, जबकि रिजाब एक जानिब बढ़ गई। रिजाब की आमद गैर मतवक्का नहीं थी, मगर फिर भी हवास और एतमाद दोनों ही साथ छोड़ रहे थे। जिब्रान दोबारा अपने कस्टमर की तरफ मतवज्जा हो गया था। वो नहीं जानता था कि किस तरह बाकी मामलात अपने कस्टमर से तय करके उन्हें रुखसत किया था। बाहर ताकीद कर दो, जब तक मैं यहाँ मौजूद हूँ कोई अंदर ना आए। इससे पहले कि जिब्रान उसकी सिमत आता, दूर से ही उसने हदायत दी। मैं अब तक यही सोचती रही थी कि तुम्हारी सज़ा कितनी अज़ियतनाक होनी चाहिए। बहरहाल तुम्हारा इंतज़ार अब ख़त्म होने वाला है। चुभती नज़रों से उसके तासुरात देखती वो खामोश हुई और फिर सामने से हटकर सोफ़े पर विराजमान हो गई। पैर पर पैर रखते हुए उसने इत्मीनान से एक हाथ सोफ़े की पुश्त पर फैलाया। तुम्हारी सज़ा का सिलसिला कहाँ तक जाएगा ये मैं नहीं जानती, लिहाजा निजात भूल जाओ तो अच्छा रहेगा। सज़ा झेलने में आसानी हो जाएगी। जहरखंद लहजे में कहती वो उसके चेहरे पर लहराते तारीक साए बगौर देख रही थी। अगले ही पल रिजाब ने उसे अपनी जानिब बढ़ते देखा। उसकी सब्ज़ आंखों से चिंगारियां निकल रही थीं। जब यकटुक उसे देखता जिब्रान धीरे से घुटनों के बल उसके पैरों के करीब बैठा। अंदर उठते इश्तियाल को जब्त करने की कोशिश में रिजाब के लब आपस में भिज गए। चेहरे के तासुरात सख्त पथरीले हो गए थे। जिब्रान के जुड़ते हाथों को देखकर गुजरे वक्त की तमाम अज़ियतें उसकी आंखों के सामने से गुजरी। उस शख्स से नफ़रत में इजाफा कर रही थी जो उसके कदमों में हारा बैठा था। उसके चेहरे पर पछतावों की जर्दी फैली थी। जुड़े हाथों में लर्जिश नुमाया थी और आंखों में नदामत और शर्मसारी की नमी तैर रही थी। वक्त के चाबक से बचकर कौन कहाँ तक भाग सकता है। कुदरत के निज़ाम से राह फरार मुमकिन नहीं, हिसाब तो बेबाक करना ही पड़ता है। मुझे माफ़ कर देना तुम्हारी हर सज़ा मुझे कबूल है। तुम अभी इसी वक्त मेरा चेहरा मसख कर दो या संसार कर दो, लेकिन उसके बाद सिर्फ इतना कह देना कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया है। जिब्रान की लरजती आवाज़ घुटती चली गई।
ज़ब्त की अज़ियत से उसका चेहरा सुर्ख था। रिजाब की आंखों से निकलती चिंगारियां पछतावे की आग को मज़ीद बढ़ा रही थीं। अपने हाथ खोल दो, मत जोड़े रखो मेरे सामने। तुम्हारे ये जुड़े हाथ न मेरे चेहरे के दाग मिटा सकते हैं, न ही कीचड़ और गलाजत से लथपथ मेरे दामन को पाक साफ कर सकते हैं। रिजाब की धीमी मगर भड़कती आवाज़ ने उसका सर मज़ीद झुका दिया। मैं यहाँ माफ़ी तलाफ़ी के लिए नहीं आई, वो तमाम अज़ियतें सूद समेत तुम्हें वापस लौटाने आई हूँ जिनको मैं और मेरे घर के अफराद झेलते रहे हैं। तुम्हारी पशेमानी, नदामत, आंसू मेरे दिल को हरगिज़ नहीं पिघला सकते, क्योंकि एक मुद्दत तक मैं अपने भाई की आंखों में खून के आंसू देखती रही हूँ। उनके आंसुओं के सामने तुम्हारी कोई हैसियत, कोई औकात नहीं। कहर आलूद नज़रों से रिजाब उसके चेहरे के चटकते तासुरात देख रही थी। रिजाब, मैं तुम्हारे सामने अपने गुनाह का एतराफ़ कर चुका हूँ, कबूल कर रहा हूँ, हर सज़ा के लिए तैयार हूँ, मगर उसके बाद क्या मैं इतना मुस्तहिक नहीं कि तुम मुझे माफ़ कर दो? अल्लाह माफ़ करने वालों को पसंद करता है। तुम अल्लाह के लिए तुम सिर्फ़ ठोकरों के मुस्तहिक हो, खाक में मिलकर खाक हो जाने के मुस्तहिक हो, मगर बख्शे जाने के हरगिज़ नहीं। रिजाब बिफर उठी, उसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं। अब खुद वक्त के शिकंजे में आए हो तो अल्लाह की याद आई है। अल्लाह के लिए तुमने मुझ पर रहम किया था, मुझे बख्शा था, मेरी इल्तिजाएं सुनी थी। उस वक्त अल्लाह की याद और खौफ ना था तुम्हें, जब मैं उसका ही वास्ता देकर रहम की भीख मांग रही थी, गिड़गिड़ा रही थी, और तुम एक कमज़ोर लड़की पर अपनी ताकत आजमाते हुए उसे अपने गरूर का निशाना बनाते रहे। तुम्हें रहम क्यों ना आया, बताओ मुझे। मैं नहीं जानता मुझे उस वक्त क्या हो गया था। मैं वो सब नहीं करना चाहता था, कभी भी नहीं। झूठ मत बोलो मेरे सामने। रिजाब की गुर्राई हुई आवाज़ में जिब्रान की लरजती आवाज़ दब गई। तुम अच्छी तरह जानते हो कि तुम्हें क्या हुआ था। मैं आज तक इन शर्मंगेजियों को नहीं भूल सकी हूँ जो उस रात मैंने तुम्हारी आंखों में देखी थी। शैतान गालिब हुआ था, तुम्हारी नीयत में फतूर था। जो तुम करना चाहते थे वो ना हो सका तो तुमने ये कर दिया जो तुम नहीं करना चाहते थे। ये कहना चाहते हो तुम? रिजाब का लहजा बुलंद और भड़कता हुआ था। हाँ, ये सच है, लड़से लहजे में जिब्रान ने एतराफ़ किया। रिजाब चंद लम्हों तक जहर बार नज़रों से उसके झुके सर को देखती रही और फिर गहरी सांस लेकर वापस सोफे से पुश्त टिकाई। दो रास्ते हैं तुम्हारे पास, दो रास्ते मतलब दो सज़ाएं, जिनमें से एक तुम्हें खुद अपने लिए मुंतखब करनी होगी। रिजाब के सर्द लहजे को सुनता वो बस सर झुकाए साकित रह गया। पहली सज़ा, तुम्हें शहराम भाई और सहर भाभी के सामने एक एतराफ़ करना है। पहले मुझे ये बताओ, क्या वो दोनों जानते हैं तुम्हारे उस रात के कारनामे के बारे में? रिजाब के कड़े लहजे पर जिब्रान ने उसकी जानिब देखे बगैर अस्बात में जवाब दिया। ठीक है, तो फिर अब तुम उनसे कहोगे कि वो सिर्फ आधा सच जानते हैं। पूरा सच ये है कि उस रात तुमने किसी को ना सिर्फ अपने शर और जुनून का निशाना बनाया था, बल्कि इस्मत के परखच्चे उड़ाने जैसा काम करके मुंह भी स्याह किया था। रिजाब की गुसीली आवाज़ सुनते हुए जिब्रान को लगा कि जैसे उसका वजूद किसी चट्टान से टकरा गया हो। गंग नज़रों से वो बस उसे देखता रहा। फ़िक्र मत करो, तुम्हारी इस अयाशी में इमाम समेत मैं तुम्हारे किसी दोस्त को नहीं घसीट रही जो उस रात तुम्हारे साथ थे और कमाल के तमाशाई थे। जो कुछ किया तुमने तन्हा ही किया, ये बहुत हद तक सच भी है। काटदार नज़रों से जिब्रान के फ़क होते चेहरे को देखते हुए उसे एक अजीब सी तमानियत दिल में उतरती महसूस हुई थी। क्यों? आवाज़ बंद हो गई। याद है, उस रात मेरी आवाज़ भी बंद हुई थी। एक जहरीली मुस्कुराहट रिजाब के लबों की तराश में उभर कर मादूम हो गई थी। ये सच है कि मेरे गुनाह ने मुझे इंसानियत के मुकाम से गिरा दिया था। तुम्हारे चेहरे का तकद्दुस पामाल करने का गुनाह मुझसे सरजद हुआ, मगर तुम्हारी इज़्ज़त और हुर्मत को मेरे किसी नापाक इरादे से नुकसान नहीं पहुंचा। ये तुमसे ज़्यादा बेहतर और कौन जानता होगा। तुम मुझे ना करदा गुनाह की सज़ा देना चाहती हो। उसके तने तासुरात देखता वो बमुश्किल बोल सका। गुनाह तो मेरा भी ना था, ना ही कोई ऐसा जुर्म मैंने किया था जिसकी सज़ा मैं बरसों से झेल रही हूँ तुम्हारे अताब का शिकार होकर। तुम्हें ये एतराफ़ अपने भाई के सामने करना ही होगा। मगर ये सच नहीं है। जिब्रान की आवाज़ किसी गहरी खाई से उभरी थी। ये मैं जानती हूँ, तुम जानते हो, और कौन? अल्लाह जानता है, वो लर्ज़ उठा। अल्लाह तो सब जानता है। किसी के साथ नाजायज़ करोगे तो कहीं ना कहीं खुद भी नाजायज़ भुगतोगे। अपने भाई के सामने तुम वही कहोगे जो मैं चाहती हूँ। सच सिर्फ ये है कि तुमने मुझे किसी काबिल नहीं छोड़ा। वो सारी ज़िंदगी मेरा चेहरा नहीं देखेंगे रिजाब, वो ख़त्म हो जाएंगे ये सुनकर। जिब्रान की आवाज़ काँप रही थी। मेरा भाई भी ख़त्म हो गया था, मेरा चेहरा भी देखने के काबिल नहीं रहा था, मगर मेरा भाई देखने पर मजबूर था। रिजाब हलक के बल चीखी, उसकी लहू रंग आंखें शोले उगल रही थीं। तुम्हें यह खौफ है कि यह घिनौना एतराफ़ अपने भाई के सामने करते हुए तुम्हें और उन्हें कितनी अज़ियत से गुजरना पड़ेगा।
مگر وہ اذیت اس اذیت سے بہت کم ہوگی جو تم نے مجھے اور میرے بھائی کو پہنچائی تھی۔ میں جانتی ہوں کہ اپنے بھائی بھابھی کے سامنے یہ اعتراف کر کے تم ان سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہو گے، مگر فکر مت کرو، زندہ تم تب بھی رہو گے۔ دیکھو، آخر میں ابھی تو تمہارے سامنے زندہ بیٹھی ہوں، تمہارے ہاتھوں زندہ زمین میں گردن تک دفن ہونے کے باوجود آج تک سانس لے رہی ہوں۔ جس عورت کو اپنی جان کی پرواہ رہے نہ عزت کی، اسے پھر کسی بھی حد تک جانے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی، اور میں وہی عورت ہوں۔ اس رات کے بعد میرے پورے خاندان میں کوئی ایک بھی ایسا نہ تھا جسے میرے دامن کے داغدار نہ ہونے کا یقین ہوتا۔ کسی کو شک و شبہ نہ تھا اس سچ پر کہ میں نے اپنے چہرے کے ساتھ اپنی عزت بھی گنوا دی ہے۔ میرا بھائی کس کس کو میری پاک دامنی کا یقین دلاتا، وہ ان سب کی زبانیں نہ روک سکا تو ان سب سے ہمیشہ کے لیے تعلق ختم کر دیا۔ اس وقت دنیا کے سامنے میرے دامن کے پاک ہونے، میرے تقدس کی گواہی دینے کے لیے تم موجود نہیں تھے۔ اب تمہارے اس جھوٹے اعتراف کو سچ ثابت کرنے کے لیے مجھے کسی گواہ کی ضرورت نہیں، تمہارے اعتراف کی تصدیق میں خود کروں گی۔ تمہارے گھر والے تم سے زیادہ مجھ پر یقین کرنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے، انہیں یقین کرنا ہی ہوگا۔ تم اپنی درندگی میں کسی پر بہیمانہ تشدد کر سکتے ہو، کسی کا چہرہ بگاڑ سکتے ہو، زندگی خراب کر سکتے ہو، تو عزت بھی خراب کر سکتے ہو۔ شہرام بھائی کے سامنے تم یہ اعتراف کیسے کرو گے، یہ تمہارا مسئلہ ہے۔ اس کے بعد میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سب کچھ میرے اور تمہارے درمیان ختم ہو جائے گا، تمہیں دوبارہ کبھی میرا چہرہ نظر تک نہیں آئے گا، میری طرف سے تم آزاد ہو جاؤ گے۔ نہیں، اس بھیانک اعتراف کے بعد میں صرف زندگی کی قید سے آزاد ہونا چاہوں گا۔ اس رات کی تاریکیوں میں منہ کے بل گرنے کے بعد بہت وقت لگا تھا مجھے دوبارہ اپنے بھائی کی نظروں میں اٹھ کھڑے ہونے میں، لیکن یہ اعتراف مجھے زمین کی سطح پر نہیں رہنے دے گا۔ جبران کا لہجہ خشک پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ یہی تو اصل سزا ہوگی تمہاری، قبر کی تاریکی میں سانس لیتے ہوئے زندگی گزارنے کا مزہ اب تمہیں چکھنا ہوگا۔ میں تو چکھ چکی ہوں تمہاری بدولت، وہ تلخ لہجے میں بولی جبکہ جبران خود کو قبر میں اترتا محسوس کر رہا تھا۔ اب دوسری سزا بھی سن لو، شاید اسے سننے کے بعد پہلی سزا کی سختی کچھ کم لگے۔ تمہیں میں نے کوئی حتمی سزا سنانے کا اختیار اپنے پاس نہیں رکھا، آخری فیصلہ تمہارا ہی ہوگا۔ رجاب کے تلخ لہجے پر جبران نے زخم خوردہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ نہیں، اس میں تمہیں کسی ناکردہ گناہ کا اعتراف نہیں کرنا، بلکہ سب کے سامنے اپنی زندگی کا انتہائی اہم فیصلہ رکھنا ہے۔ وہ فیصلہ جو لفظ بلفظ میرا ہوگا مگر ادا تمہاری زبان سے ہوگا، وہ بھی قطعی انداز میں، کسی بھی رد و بدل یا اختلاف کرنے کی گنجائش کا تاثر دیے بغیر۔ کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ وہ فیصلہ تمہارا نہیں، حقیقتاً وہ فیصلہ کبھی تمہارا ہو نہیں سکتا۔ رجاب کے لہجے میں طنز کے نشتر تھے، اور وہ فیصلہ ہوگا مجھ سے شادی کا۔ اپنے بھائی سمیت سب کو یہ فیصلہ تم سناؤ گے کہ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو، وہ کہہ رہی تھی جبکہ جبران شدید بے یقینی اور دنگ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ان سب کو یہ یقین دلانا تمہارا مسئلہ ہے کہ مجھ سے شادی کا فیصلہ تمہارا آخری فیصلہ ہے، اور یہ بھی کہ تم نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا ہے۔ یقیناً تمہارے فیصلے کی مخالفت کی جائے گی، مگر تمہیں سب کو راضی تو کرنا ہی ہوگا۔ یہاں تک بات ہے میرے گھر والوں کی تو ان کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دو۔ بظاہر تمہارے پاس سبھی خوبیاں موجود ہیں، تمہاری مکروہ حقیقت سے تو صرف میں واقف ہوں، باقی کوئی تمہیں رد نہیں کر سکتا۔ وہ چند لمحوں تک سپاٹ نظروں سے جبران کو دیکھتی رہی جو اب بھی یقین اور بے یقینی کے سمندر میں ابھر کر ڈوب رہا تھا۔ میں جانتی ہوں کہ پہلی سزا کی طرح دوسری سزا کی اذیت بھی آخری سانس تک تمہیں جکڑے رکھے گی۔ دن رات تمہیں اس چہرے کو دیکھنا ہوگا جس کے خال و خد میں تمہیں اپنی شفاف حقیقت نظر آئے گی۔ ساری زندگی کا ایک ایک پل اپنے گناہ کا بوجھ اٹھائے رکھ کر گزارنا ہوگا، اپنے لیے میری نفرت کو پروان چڑھتے دیکھنا ہوگا۔ اس سب کے باوجود تم قابل رحم نہیں ہو سکو گے، کیونکہ سزا تو سزا ہے، اس میں بھی سب کچھ میرے اور تمہارے درمیان رہے گا۔ اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم اپنے لیے کون سی سزا چنتے ہو، پر نجات تمہارے لیے کہیں نہیں۔ کون سی سزا تمہارے لیے قابل قبول ہے مجھے جلد آگاہ کر دینا۔ سرد لہجے میں بات مکمل کرتی وہ ایک طرف ہو کر اپنی جگہ سے اٹھی، مگر دوسرے ہی قدم پر اسے رکنا پڑا۔ گردن موڑ کر اس نے پہلی نگاہ جبران کی گرفت میں موجود اپنے ہاتھ پر ڈالی اور پھر دوسری نگاہ اس پر جو اب اپنے قدموں پر اٹھتا اس کے مقابل کھڑا ہو گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ تم میری طرح نہ ظالم ہو سکتی ہو نہ بے رحم۔ پہلی سزا میرے لیے موت کا پروانہ ہے تو دوسری سزا سزا نہیں، ایک نئی زندگی کی نوید ہے جس میں آخری سانس تک تم میرے ساتھ ہوگی، جس میں تمہارا تصور نہیں مجسم حقیقت بن کر تم میری آنکھوں کے سامنے رہو گی۔ اس کے بعد میرا انجام کتنا عبرتناک ہوتا ہے مجھے پرواہ نہیں، مگر ایک امید ضرور رہے گی کہ تم مجھے معاف کر دو گی۔ رجاب کی پیشانی پر بڑھتی شکنیں بھی اسے بات مکمل کرنے سے روک نہیں سکی تھیں۔ اس کی گرفت میں رجاب کا ہاتھ بددستور تھا۔
مجھے یہ کہنا پڑے گا، تم نے میری اس شدید خواہش کو میرے سامنے کسی اور روپ میں رکھ دیا ہے جسے زبان تک لانا اس سے پہلے میرے لیے بہت دشوار تھا۔ میں بہت جلد سب کے سامنے یہ فیصلہ سناؤں گا، مگر اس سے پہلے تم یہ جان لو کہ میری زندگی میں واقعی رجاب کے سوا کسی عورت کی گنجائش نہیں۔ بہت اعتماد سے اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ قطعی انداز میں اقرار کر گیا تھا۔ دوسری جانب رجاب کے تاثرات ایک پل کو بدلے، مگر اگلے ہی پل وہ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑا گئی تھی۔ مزید کچھ کہنا باقی ہے؟ وہ سلگ کر بولی۔ رجاب، میں اس قابل ہوں کہ تم میری نفرت میں حد سے گزر جاؤ، لیکن اس نفرت کی حد کے آگے جس جذبے کا سلسلہ پھیلا ہے اس کی کوئی حد نہیں، اور وہ سلسلہ محبت کا ہے۔ جبران کے لہجے کی گمبھیرتا نے اسے ایک پل کے لیے ساکت کر دیا۔ اس کی گہری آنکھوں میں پھوٹتی روشنیاں غیر معمولی نہیں تھیں۔ اسے مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر وہ تیزی سے پلٹ کر بس اس کی نظروں کے حصار سے دور بھاگ جانا چاہتی تھی۔ شہر کے معروف ہوٹل میں زرکاش نے ولیمہ کا اہتمام رکھا تھا، جس میں اس کے کچھ قریبی اور خاص دوست احباب موجود تھے۔ دراج نے زیادہ سوشل ہونے کا ثبوت دیا تھا۔ اس نے ہاسٹل کی تمام فرینڈز کو انوائٹ کیا، اور اب وہ اپنی شاندار نشست پر تم تراک سے بیٹھی سب کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ اپنی خوشی میں سب کو یاد رکھنے کا رواج دراج نے اس اہم موقع پر بھی قائم رکھا تھا۔ ہاسٹل کی سبھی لڑکیاں زرکاش سے واقف تھیں اور دراج سے اس سے خاص تعلق سے بھی۔ آج وہ ان سب کے تمام شک و شبہات دور کر کے یہ ثابت کر چکی تھی کہ زرکاش سے اس کا تعلق کس درجے اٹوٹ ہے۔ سرشاری، سرخوشی اور زرکاش کی رفاقت کا یقین و اعتماد اس کی ایک ایک جنبش سے عیاں تھا۔ تقریب کی مناسبت سے بیش قیمت حسین لباس زیب تن کیا، سر سے پیر تک آرائشی ہتھیاروں سے سج کر مہارت سے کیے گئے تمام 16 سنگھار کے بعد وہ بلا شبہ آسمان سے اتری حور ہی دکھائی دے رہی تھی۔ دوسری جانب بلیک ڈنر سوٹ میں ملبوس زرکاش سے بھی نگاہ ہٹانا ناممکن تھا۔ اس کی پروقار شخصیت وجاہت کا نمونہ تھی۔ دونوں سب کی توجہ کا مرکز بنے بہت مسرور دکھائی دے رہے تھے۔ دراج کی خاص ہدایت پر زنائشہ اپنی نگرانی میں اس کی تمام فرینڈز کا فوٹو سیشن کر رہی تھی، جب رجا نے اسے رجاب کی آمد کا بتا کر حیران کر دیا۔ اس سے پہلے کہ رجاب اس تک پہنچتی وہ رجا کے ساتھ اس کی جانب چلی گئی۔ تم نے کنفرم نہیں کیا تھا، لیکن مجھے پتا تھا کہ تم میری بات رد نہیں کرو گی۔ دراج نے بھی کئی بار تمہارا پوچھا، اب تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوگی، گرم جوشی کے ساتھ اس سے ملتے ہوئے زنائشہ نے کہا۔ بس آغا جان کی طرف سے اجازت ملنے میں تھوڑی مشکل ہوئی، ورنہ تمہارے اور دراج کی محبت بھرے اصرار کے بعد میں یہاں نہ آتی ممکن ہی نہیں تھا، رجاب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ رجاب، سادگی میں بھی غضب ڈھا رہی ہو، بہت پیاری لگ رہی ہو، رجا نے دل سے تعریف کی۔ رجا بالکل سچ کہہ رہی ہے رجاب، پہلی نظر میں تمہیں پہچان ہی نہ سکی، بس یہ دکھائی دیا کہ حسین زلفیں کھولے ایک سروقت پریوش چلی آ رہی ہے۔ زنائشہ کی تعریف پر رجاب بے ساختہ ہنس دی۔ اس کی دلکش ہنسی کا سحر ایک پل کے لیے زنائشہ اور رجا پر بھی طاری ہوا تھا۔ نازک ایمبرائڈری سے سجے آف وائٹ لباس میں اس کی دودیا رنگت دمک رہی تھی۔ ہمیشہ پونی ٹیل یا جوڑے کی شکل میں قید رہنے والے لائٹ براؤن ریشمی بالوں کا آبشار آج آزادی سے اس کی پشت پر پھیلا ہوا تھا۔ ہلکے سے میک اپ نے اس کے چہرے کے بدنما نشان چھپائے تو نہیں، لیکن پھر بھی اس کی خوبصورتی ہر نشان پر غالب آ رہی تھی۔ مزید ستم اس کی آنکھیں، جن کو کسی سجاوٹ کی ضرورت نہیں تھی۔ رجا، سحر بھابھی تمہیں یہاں کیسے برداشت کر رہی ہیں؟ موڈ تو ٹھیک ہے ان کا؟ رجاب نے پوچھا۔ اب ان کے موڈ کا اندازہ تم خود لگا لینا، اور برداشت تو انہیں کرنا ہی پڑے گا ساری زندگی، رجا شرارت سے مسکرا کر بولی۔ رجا، تم رجاب کو بھابھی کے پاس لے جاؤ، میں آتی ہوں، ذرا کچھ دیر اور انتظار میں ہلکان ہو جاؤں۔ زنائشہ کے خفت بھرے انداز نے رجاب کو چونکایا۔ عرش نہیں پہنچا ابھی تک؟ رجاب کے سوال پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے لگا تھا کہ میں ہی بہت لیٹ ہو گئی ہوں، مگر یہاں تو خاص مہمان ہی لیٹ ہو گئے۔ اتنی پیاری لگ رہی ہو تم، ہماری نظر لگنے سے بہتر ہے کہ تمہیں عرش کی نظر لگ جائے۔ رجاب نے اس کی اداسی دور کرنی چاہی۔ میں کب سے اسے کہہ رہی ہوں کال کر کے کھری کھری سناؤ، 5 منٹ میں سامنے کھڑے ہوں گے موصوف، رجا نے خشمگی لہجے میں جتایا۔ وہ عرش ہے، امام نہیں، مجھے یقین ہے وہ ضرور آئے گا، اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، زنائشہ نے بھی فوراً جتایا۔ تو ٹھیک ہے، پھر ایسا کرو، یہ ایک پھول پکڑو اور کرتی رہو انتظار۔ رجا نے رجاب کے ہاتھوں میں موجود خوش رنگ پھولوں کے بوکے سے ایک گلاب نکال کر جھٹ اسے تھمایا۔ رجا، میں کال اس لیے نہیں کر رہی کہ میں اس پر غصہ کر کے اپنا اور اس کا مزاج برہم نہیں کرنا چاہتی۔ زنائشہ نے ضج ہو کر مزید بھی کچھ کہنا چاہا، مگر رجا انسنی کیے رجاب کو ساتھ لیے آگے بڑھ گئی۔ ایک طاہرانہ نگاہ اس نے ارد گرد خوبصورت اور پر رونق ماحول پر ڈالی۔ تعصب کے ساتھ اس کا چہرہ ہی نہیں، دل بھی بجھ گیا تھا۔ انتظار کی حد ختم ہو چکی تھی۔ پتہ نہیں وہ کس دل سے یہاں موجود تھی، ورنہ دل مکمل اچاٹ ہو چکا تھا۔
اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب زرکاش نے عرش کی آمد کے بارے میں سوال کیا تو وہ کیا بہانہ بنائے گی۔ فضا میں سر بکھیرتے آرکیسٹرا کی مدھم لہریں دل کی اداسی کو اور گہرا کر رہی تھیں۔ ایک آخری نگاہ ریسیپشن کی طرف چھائے سکوت پر ڈالتی واپس پلٹ رہی تھی جب یکدم دل کی دھڑکن رکی۔ یقین اور بے یقین کے سمندر میں غوطہ زن وہ پلک نہیں جھپک سکی تھی۔ بلیک پینٹ اور ڈارک میرون شرٹ میں اس کی آئیڈیل قد و قامت اور مقناطیسی شخصیت نے جانے کتنی نگاہوں کو ساکت کر دیا ہوگا۔ ریڈ کارپٹ میں چھپے چند سٹیپس کی طرف آتا وہ یکدم ٹھٹکا تھا۔ سنہری لباس میں جھلملاتے زنائشہ کے سراپے نے اس کے قدم روک لیے تھے۔ عرش کی آمد اس کا وہم نہیں تھی، اس یقین کے ہوتے ہی زنائشہ کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ موسیقی اب سماعتوں میں رس کھولنے لگی تھی۔ یہ کوئی وقت ہے آنے کا؟ میں نے تمہارے لیے خود پر اتنی توجہ دی تھی۔ وہ شدید ناراضگی سے گلا کر گئی۔ تو میں تمہاری خاطر ہی تو آیا ہوں۔ بالکل وہی سنہری پروں والی پری دکھائی دے رہی ہو جس کی کہانیاں بچپن میں شوق سے پڑھتا تھا اور خوابوں میں اس کی سنگت میں اٹھتا پھرتا تھا۔ عرش، تم نے بچپن میں کبھی کوئی بچپن والا کام نہیں کیا؟ حیرت سے پوچھتی وہ اس کی نظروں پر بمشکل مسکراہٹ روک سکی۔ تم ہو تو بچپن والے کام اب تک کرنے کے لیے ٹارزن کی پیروکار۔ عرش کے جواب پر وہ ہنسی۔ ویسے ابھی ابھی مجھے لگا کہ آج پری خطرے میں ہے، مجھے منتر مل گیا ہے اسے قابو کرنے کا۔ کوئی فائدہ نہیں، تمہارے جنتر منتر شہرام بھائی کے سامنے بے اثر رہیں گے، وہ نخوت سے بولی۔ یہ صرف تمہاری خوش فہمی ہے زنائشہ، عرش نے دھیرے سے ہنستے ہوئے جیسے مضحکہ اڑایا۔ خوش فہمی کا پتہ نہیں، لیکن میں تمہارے آنے کے بعد اب پہلے سے زیادہ خوش ہوں عرش۔ جہاں تم موجود ہوتے ہو وہاں سب کچھ اتنا اچھا کیوں لگنے لگتا ہے؟ بتاؤ تو ذرا یہ راز کیا ہے؟ زنائشہ کی تشویش پر عرش نے حیرت سے اسے دیکھا اور اگلے ہی لمحے وہ ہلکے سے کہکہے کے ساتھ بڑے دلکش انداز میں بولا، تم مجھ سے محبت ہی اس قدر کرتی ہو اس لیے تمہیں ایسا لگتا ہے۔ ہاں، محبت تو میں بہت کرتی ہوں، تم میری ساری باتیں جو مان لیتے ہو، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ تیز روشنیوں میں اس کا بے تحاشا حسن اور رعنائی سے بھرپور سجا سنورا سراپا آنکھوں کو ساکت کر دینے والا تھا، مگر آئینے کے سامنے وہ اپنے جھلملاتے عکس کو نہیں دیکھ رہی تھی بلکہ اپنے تن کی زینت، اپنے ان زیورات کو دیکھ رہی تھی جو اسے اس کی اہمیت اور مقام کا احساس دلاتے اس کی طمانینت میں اضافہ کر رہے تھے۔ زرکاش کی شریک حیات کے طور پر اسے قبول کرنے کے بعد آج صبغہ نے اسے یہ بھی باور کروا دیا تھا کہ ان کی اس خاص تحفے کی پوری حقدار ایک وہی ہے۔ زرکاش کی بیوی کے لیے صبغہ نے جو اپنے طلائی زیورات سنبھال رکھے تھے وہ زرکاش کے ہی توسط سے اس تک پہنچ گئے تھے۔ یہ تمغہ پا کر وہ پچھلی تمام اذیتوں کو بھول گئی تھی۔ صبغہ اس کے سامنے نہیں تھی، آج اپنے ہی بیٹے کی خوشی کے اتنے اہم موقع پر بھی وہ ساتھ نہیں تھیں، مگر ان کی دعائیں ضرور ساتھ تھیں۔ دور رہ کر بھی صبغہ نے اپنے طرز عمل سے ثابت کر دیا تھا کہ وہ ان کی بہو ہے۔ اسے اس کا مقام دینے کے لیے وہ اپنی باقی اولادوں کی مخالفت کا سامنا کرنے کا بھی حوصلہ رکھتی ہیں۔ دل و جان سے تو صبغہ نے اسے تبھی جیت لیا تھا جب انہوں نے زرکاش کے نام کو ہی نہیں بلکہ زرکاش کو بھی بڑے ظرف کے ساتھ اس کے حوالے کر دیا تھا۔ اور زرکاش، سوچ کا دھارا زرکاش کی سمت جاتے ہی اس کی دھڑکنیں مہک اٹھیں، ایک الوہی مسکراہٹ اس کے لبوں پر ٹھہر گئی۔ آئینے میں دکھتے اپنے ہی عکس سے جھینپ کر اس نے نگاہ چرائی اور بھاری لباس کو سنبھالے ونڈو کے قریب چلی آئی۔ گہری ہوتی رات کی ہوا کا ایک خوشگوار جھونکا آج کی تمام تھکن کو دور کر گیا تھا۔ کھلے آسمان پر چمکتا ادھورا چاند اسے مکمل دکھائی دے رہا تھا، اب کہیں کچھ ادھورا اور نامکمل نہیں رہا تھا۔ ایک شخص کی سنگت اس کی محبت میں اب تک کہکشاؤں کے سفر میں تھی۔ زندگی کا یہ رخ اس کے لیے بہت انوکھا، دلکش اور جذباتیت سے بھرپور تھا۔ وہ تو جانے کب سے زرکاش کی محبت میں پور پور ڈوبی تھی، مگر زرکاش کی محبت کا یہ روپ اس کے لیے بالکل اجنبی اور دھڑکنوں کو روک دینے والا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ زرکاش کی محبت میں اتنی شدت، اتنی بے اختیاری بھی ہوگی۔ وہ جو ہمیشہ اپنے اور اس کے درمیان حدیں مقرر کرتا آیا تھا، اب خود تمام حدوں کو توڑتا اسے روح کی گہرائیوں تک لے گیا تھا۔ چاہا تو محبت سے بھرپور قربت نے اسے احساس دلایا تھا کہ زمین پر رہ کر آسمان تک کا سفر کتنا دلنشیں ہوتا ہے۔ اپنے محبوب و مسیحا کی پرت در پرت عیاں ہوتی محبت نے اسے کسی اور ہی دنیا میں پہنچا دیا تھا، جہاں مکمل ہو جانے کا کیف آگی احساس تھا، جہاں لمس بول اٹھتے تھے، جہاں جذبوں کا تلاطم برپا رہتا تھا۔ اس طلسم قدے میں وہ مبہوت تھی۔ شیشے کے فرش پر قدم پھسلنے کا ڈر تھا، مگر ایک مضبوط حصار اسے سنبھالنے کے لیے موجود تھا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے اس کی سیاہ آنکھوں میں خمار ٹھہر گیا تھا۔ زرکاش کی وارفتہ گہری نگاہیں اس کے رخساروں کو دہکا گئی تھیں۔ وہ دوبارہ اس کی جانب دیکھ نہیں سکی جو اس کے ماورائی روپ کو آنکھوں میں اتارتا قریب آ گیا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ باہر ایسا کچھ نہیں جو تمہارے لیے مجھ سے زیادہ اہم ہو۔
دھیرے سے زرکاش نے اس کا چہرہ اپنی سمت اٹھایا جس کی پلکیں حیا کے بوجھ سے جھک رہی تھیں۔ محجوب مسکراہٹ نے اس کے شنگرفی ہونٹوں کو مزید دلکش بنا دیا تھا۔ دراج، آخر کہاں گئے وہ محبت کے بے خوف اظہار، وہ شوخیاں؟ مجھے تو نہیں پسند یہ چھوئی موئی بنی شرمائی لجائی سی دراج۔ اس کی مسکراتی نظروں اور شرارتی لہجے پر دراج کا چہرہ مزید سرخ ہوا۔ اپنے حنائی ہاتھ اس کے سینے پر رکھتی وہ پیشانی بھی اس کے سینے سے ٹکاتی چھپنے کی کوشش کرنے لگی۔ تمہاری ہر ادا روپ بہت حسین ہے اور مجھے بہت عزیز بھی۔ یہ میری محبت کی حد ہی تو ہے کہ مجھے تمہاری بد مزاجیاں ہٹ دھرمیاں بھی دل و جان سے پیاری رہی ہیں۔ جھلملاتے زرتار دوپٹے میں چھپے اس کے خوشنما سر سے چہرہ ٹکائے وہ گمبھیر بھاری لہجے میں بولا، کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ تم نے کوئی شدید قسم کا جادو کر رکھا ہے مجھ پر، جس کا توڑ دنیا میں کہیں نہیں۔ ویسے اتنی حسین جادوگرنی کے سحر سے میں آزاد ہونا بھی نہیں چاہتا۔ میں کوئی جادوگرنی نہیں ہوں۔ سر اٹھا کر دراج نے خفت سے اسے دیکھا۔ ہاں، جادوگرنی تم پہلے تھی، اب تو تم میری پیاری سی شرمیلی سی دلہن ہو۔ مسکراتے ہوئے زرکاش نے اس کا گلاب ہوتا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لیا۔ دراج، تم خوش ہو؟ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ بہت خوش ہوں زرکاش، آپ کی وجہ سے اتنی خوشیاں ملی ہیں کہ میرا دامن تنگ پڑ رہا ہے۔ اپنے چہرے کے گرد موجود اس کے ہاتھوں کو تھامے وہ بولی، مجھے معلوم ہے کہ میرا دامن خوشیوں سے بھرنے کے لیے آپ کو کتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ آپ زبان سے نہ کہیں مگر میں جانتی ہوں کہ بظاہر چہرے پر مسکراہٹ سجائے آپ اب تک کس اذیت سے گزرتے رہے ہیں۔ دراج، اس سب کے باوجود میں بھی بہت خوش ہوں، تمہارے لیے، اپنے لیے، کیونکہ اب ہم ایسے رستے پر چل رہے ہیں جس کی منزل کی ہمیں خبر ہے۔ سب کچھ ایک دم سے سہل نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہوگا، ساری اذیتیں بھی ختم ہوں گی۔ مجھے یقین ہے کہ تم اسی طرح میرے ساتھ میرے ہم قدم رہیں تو بقیہ دشواریوں سے بھی ہم گزر جائیں گے، مگر ابھی ہمیں پہلے سے زیادہ ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہوگا۔ ابھی مشکل وقت ختم نہیں ہوا، مجھے قدم قدم پر تمہارا ساتھ، تمہارا دیا گیا حوصلہ اور رہنمائی چاہیے۔ میں تو ہمیشہ سے آپ کے ساتھ، آپ کے ہم قدم ہوں، میری وجہ سے آپ کی مشکلات میں اضافہ نہیں ہوگا، میں کبھی آپ کو تکلیف پہنچانے کا سبب نہیں بنوں گی۔ مطمئن رہیں، یہاں تک پہنچنے کے بعد اب آگے کی دشواریاں ہمارا راستہ نہیں روک سکتی۔ دھیمی آواز میں اسے یقین دلاتی وہ اس کے چہرے پر بکھرتی آسودگی اور روشن آنکھوں میں اپنے لیے موجزن محبت کے بہرے بے قراں کو بخوبی دیکھ رہی تھی۔